दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 3 ऐसे खुशनसीब ज़ोडिएक साइन के बारे में जिनकी जिंदगी में अगले कई सालों के लिए खुशहाली आने जा रही है। 2026 से आइंदा कई सालों तक ये अपनी जिंदगी में खुशहाली और कामयाबियां देखेंगे। दोस्तों इन 3 ज़ोडिएक साइन को इस साल भी काफी कामयाबियां मिली हैं। आप ये समझ लें कि इन 3 ज़ोडिएक साइन में से जो ज़ोडिएक साइन इस साल लखपति है वो आने वाले सालों में करोड़पति होगा। जो करोड़पति है वो इंशाल्लाह ताला अरबपति बन जाएगा। हम ये कह सकते हैं कि ये वो ज़ोडिएक साइन है जो आने वाले सालों में दुनिया पर राज करेंगे। इनका एक अपना नाम होगा, अपनी एक पहचान होगी, इनकी इज्जत दौलत शोहरत में इजाफा होगा। गर्ज ये कि ये किसी भी किस्म को कोई कारोबार करते हैं या कोई भी काम करते हैं तो इंशाल्लाह ताला तो उसमें इनको कामयाबी मिलेगी। इनको अपने कैरियर में बहुत बड़ा बूस्ट मिलने वाला है। ये 4 ज़ोडिएक साइन अपनी जिंदगी में वो खुशहाली देखेंगे जिसका इन्होंने अपनी जिंदगी में कभी सोचा भी नहीं होगा। ये बुरूज 2025 के आखिर से कामयाबी की सीढ़ी में अपना पहला कदम रखना शुरू कर देंगे और ये 2026 के खुशनसीब ज़ोडिएक साइन में से होंगे। दोस्तों आप जानना चाहेंगे कि वो ज़ोडिएक साइन कौन से हैं जो 2026 के खुशनसीब ज़ोडिएक साइन तो हैं ही और आइंदा कई सालों तक दुनिया पर राज करेंगे, आइंदा कई सालों तक बहुत कामयाब रहेंगे। इन खुशनसीब ज़ोडिएक साइन में आपका बुरूज भी हो सकता है। दोस्तों वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इस लिस्ट में जो सबसे खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्जे हमल यानी एरीज। तो बुर्जे हमल वाले अगर कारोबार कर रहे थे या कारोबार में इन्हें तरक्की नहीं मिल रही थी या कारोबार में इन्हें नुकसान हो रहा था या इनके घरेलू मामलात कुछ खराब थे, घरेलू झगड़े हद से ज्यादा बढ़ चुके हैं कि नौबत अगर डिवोर्स तक आ चुकी है या अपने कामों में ये कोई अहम फैसला नहीं कर पा रहे थे, मसलन क्या सही है क्या गलत है, किसको निकालना है किसको रखना है, कारोबार में इनको तरक्की नहीं मिल पा रही थी, नाउमीद हो गए थे, या अगर ऐसे बुर्जे हमल वाले जो बे औलाद हैं जिनको औलाद की खुशखबरी नहीं मिल रही थी, मेंटली तौर पर डिस्टर्ब थे, बाहर जाना चाह रहे थे लेकिन असबाब नहीं बन रहे थे, तो इंशाल्लाह ताला आप खुद देखेंगे कि साल 2026 आपके लिए कामयाबियों वाला साल होगा। जिन मामलात में अभी आपको नाउमीदी और मायूसी का सामना करना पड़ रहा है 2025 के आखिर से उसके असबाब बनना शुरू हो जाएंगे, आपके कामों में आसानियां पैदा होना शुरू हो जाएंगी और 2026 आपके लिए कामयाबियों का साल होगा। जो लोग मेंटली तौर पर डिस्टर्ब थे, मेंटली तौर पर टेंशन का शिकार थे, इंशाल्लाह ताला उनकी टेंशन दूर होगी। या जो लोग फॉरेन कंट्रीज ट्रैवल करना चाह रहे थे तो इस दौरान फॉरेन कंट्री ट्रैवल करना आसान होगा, इनके लिए सफ़र मुमकिन होगा। जिन्होंने वीज़ा के लिए अप्लाई किया था उनका वीज़ा अप्रूव हो सकता है, या कोई फॉरेन कंट्री में जॉब करना चाहता है या जिन्होंने जॉब के लिए अप्लाई किया था तो इंशाल्लाह ताला उनकी जॉब हो सकती है। 2025 के आखिर से इनको कामयाबियाँ मिलना शुरू हो जाएंगी, चाहे जॉब की बात हो या कारोबार की बात हो, घरेलू मामलात हों या कारोबारी मामलात हों, हर मामले में इनको कामयाबी मिलेगी। 2025 के आखिर में इनके कारोबार में कामयाबी मिलना शुरू हो जाएगी, कारोबारी मामलात इनके बहुत अच्छे होना शुरू हो जाएंगे। इस ड्यूरेशन में ये कोई अच्छी डील साइन कर सकते हैं या कोई अच्छा कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हैं जो इनको बहुत कामयाब कर देगा, जो इनके लिए दौलत के दरवाजे खोलेगा। वो साल 2026 इनके लिए कामयाबियों का साल होगा और ऐसे अफराद जिनका नाम अलिफ एन लाम या ये से आता है या इंग्लिश में AEIOUL और Y से आता है तो ये नाम वाले भी बहुत कामयाब नजर आ रहे हैं। इनके साथ 2026 से आइंदा कई सालों तक वो कामयाबियां मिलेंगी जो इन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा। ये लोग अगर मेंटली तौर पर डिस्टर्ब थे या अगर इनको कामयाबियां नहीं मिल पा रही थी या बिजनेस में नाकामी का सामना था, फैमिली में नाचाकियां थी या औलाद के हवाले से कोई मसला था, तो इंशाल्लाह ताला इनको तमाम मसाइल का हल मिल जाएगा। 2025 के आखिर से इनको कामयाबियां मिलना शुरू हो जाएंगी। कारोबार करते हैं तो इनके कारोबार में तरक्की मिलेगी, जॉब के मामलात बहुत अच्छे रहेंगे, सफरी मामलात बहुत अच्छे रहेंगे और ये लोग खुशहाल जिंदगी गुजारेंगे। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्जे जोजा यानी कि जेमिनी। तो बुर्जे जोजा वालों, आपको पिछले 3-4 सालों में बहुत परेशानियां दिखी, बहुत स्ट्रगल की है, लेकिन अब इंशाल्लाह ताला 2025 के आखिर से अब ये देखेंगे कि इनको अल्लाह के हुक्म से पैसा, बिजनेस, कामयाबी, औलाद और घरेलू मामलात, तो इंशाल्लाह ताला हर चीज़ में इनको कामयाबी मिलेगी। पिछले 4-5 साल से इनको नाकामियों का सामना रहा, इन्होंने काफ़ी मुश्किलात देखी और साल 2026 से इनके लिए नए दौर का आगाज़ होगा।
ابروڈ جانا چاہتے ہیں یا کوئی پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں، مارکیٹنگ یا اسٹاک ایکسچینج کا بزنس کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اس میں ان کو کامیابی ملے گی۔ خاص طور پر یہ ٹائم آپ کے بزنس کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ آپ جو کوئی بھی بزنس کرتے ہیں، مارکیٹنگ کا بزنس کرتے ہیں، کاسمیٹک کا بزنس کرتے ہیں یا پراپرٹی کا بزنس کرتے ہیں تو آپ کو کامیابی ملے گی۔ اس کے علاوہ جو سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں یا آپ نے پچھلے دنوں جو سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کی تھی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا صلہ ملنے کا ٹائم شروع ہو جائے گا۔ سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ ایسے افراد جو سروسز کا بزنس کرتے ہیں، ایسا کام کرتے ہیں جس میں کوئی سروسز دی جاتی ہیں یا کوئی ریسٹورنٹ رن کرتے ہیں یا کوئی ہاسپٹل رن کرتے ہیں تو آپ بھی اس دوران بہت کامیاب رہنے والے ہیں۔ 2025 کے آخر میں آپ کو کامیابیاں ملنا شروع ہو جائیں گی اور انشاءاللہ اگلے سال 2026 میں آپ بہت خوش قسمت رہیں گے۔ اور ایسے افراد جن کا نام اردو میں کاف سے آتا ہے اور انگلش میں کیو اور کے سے آتا ہے تو یہ لوگ بھی اپنے کام کاروبار میں، گھریلو معاملات میں ترقی اور خوشحالی دیکھیں گے۔ پچھلے 4-5 سالوں میں انہوں نے بہت ناکامیاں فیس کی ہیں لیکن اب ان کے لیے کامیاب دور کا آغاز ہونے جا رہا ہے اور ان کے لیے 2026 بہت ہی خوشحال رہے گا۔ یہ لوگ کامیابی کے جھنڈے گاڑیں گے۔ دوستو اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج ہوت یعنی کہ پائسس۔ برج ہوت والے سال 2026 میں انشاءاللہ تعالی ایک سے زیادہ بزنسز کریں گے اور ایسے برج ہوت والے جن کے پہلے سے ہی ایک سے زیادہ بزنسز ہیں تو انشاءاللہ تعالی وہ اپنے کاروبار کو اور ایکسپینڈ کریں گے اور انشاءاللہ تعالی اگلے آنے والے سالوں میں جو لکھ پتی ہے وہ کروڑ پتی بن جائے گا اور ان کا کاروبار ترقی کی بلندیوں کو چھوئے گا۔ سفر، شادی، اولاد، کاروبار، انشاءاللہ تعالی ہر معاملے میں ان کو کامیابی ملے گی اور اس دوران ان کی کوئی ایسی خواہش جو اب تک پوری نہیں ہوئی ہو تو انشاءاللہ تعالی 2026 میں یہ اپنی خواہش پوری ہوتی ہوئی دیکھیں گے۔ انشاءاللہ تعالی ان کی شادی شدہ زندگی بہتر رہے گی۔ اگر اب تک ان کو اپنے رشتوں میں ناچاکیوں اور ناکامیوں کا سامنا رہا تو یہ اپنی زندگی میں اب ایک نئی خوشگواری دیکھیں گے۔ اور ایسے افراد جن کا نام اردو میں دال اور چے سے آتا ہے اور انگلش میں ڈی اور سی الفابیٹ سے آتا ہے تو ان نام والوں کے لیے بھی کامیاب دور کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ ان کی شادی شدہ زندگی بہت بہتر رہے گی اور انشاءاللہ تعالی یہ نام والے ملٹیپل سورسز سے ارن کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایسے الفابیٹس جن کا نام سی اور ڈی سے آتا ہے یہ لوگ ایک سے زیادہ بزنس سے ارن کریں گے۔ اس دوران ان کا فلو آف انکم کافی اچھا رہے گا اور انہیں زندگی کے ہر معاملے میں کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے بروج کے بارے میں جان سکیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔